शांगला ज़ाहिर है एक माशाल्लाह बड़ा महफूज ज़िला है और ग्रेजुअली शांगला में आपकी टूरिज़्म भी एक्सपेंड कर रही है। टूरिज़्म अभी पहले सिर्फ समर की टूरिज़्म हुआ करती थी, अब आपकी विंटर टूरिज़्म भी यहाँ पे काफ़ी आ गई है। होटल्स बन गए हैं शांगला टॉप पे, आपके बड़े होटल्स बन गए हैं। बिशाम तो खैर पहले भी था, लेकिन जो विंटर टूरिज़्म पहले आपकी ये शांगला टॉप और साइड को तो वो भी आ गई है। लोग बर्फबारी से इंजॉय करने के लिए आते हैं, सारा कुछ है। तो शांगला पुलिस ने हमेशा कोशिश की है कि यहाँ जो भी मुसाफिर आते हैं, जो भी टूरिस्ट आते हैं, उनको एक हिफाजत में और अच्छा माहौल दिया जाए। आवाम दोस्त पुलिस है यहाँ की, और ये जो एफर्ट है सारी की सारी ये भी उस तरह गियर्ड है कि कोई भी इशू हो तो जब आपके इनलेट आउटलेट्स बाकी जो इंपॉर्टेंट जगह हैं उन पे अगर नज़र हो तो आपकी चीज़ बेहतर जाती है। वो टूरिस्ट के लिए भी बेहतर है, वो यहाँ लोकल पॉपुलेशन के लिए भी बेहतर है। तो वही एक एफर्ट चल रही है। आपने जो बात की मुंशियात की, ज़ाहिर हमारी प्रायोरिटी एरिया था, उस पर हमने कैंपेन चलाई, स्पेशली आइस के अगेंस्ट काफ़ी काम हुआ। उसके बहुत ज़्यादा रिकवरीज की गई हैं कंपेयर टू लास्ट ईयर। शांगला ट्रेडिशनली गैर कानूनी असलहे के लिए नहीं है, लेकिन बाकी अजला में गैर कानूनी असला भी बहुत बड़ी तादाद में पकड़ा गया है। यहाँ के पीसफुल लोग हैं ज़्यादातर, और शांगला में हम हमेशा फील करते हैं कि यार चूँकि यहाँ रोज़गार के ऐसे मौके नहीं हैं, बहुत सारे लोग यहाँ कानकनी के सनत से फिर वाबस्ता हो जाते हैं, दूर दराज के इलाकों में कानकनी करते हैं। तो आपने जो बात की एम्प्लॉयमेंट की, हमारी बड़ी ख्वाहिश रही है। प्रमोशंस पे हमने काफ़ी काम किया है, जो 2-3-4 साल से मसाइल रुके हुए थे। इस वक्त तक हम कोई 500 इंस्पेक्टर्स प्रमोट कर चुके हैं, कोई रिकॉर्ड में कोई 200 के लगभग DSPs बना चुके हैं, जो कि 19 के लगभग SP बने हैं। तो ये बहुत ज़्यादा तरक्की KP में हुई है ओवर द पास्ट सम मंथ्स, और उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट होता है कि फिर रेंजेस भी सब इंस्पेक्टर ASI प्रमोट करती हैं, ज़िले हेड कांस्टेबल करते हैं। तो ज़ाहिर है वो एक जो एपिसोड है वो नीचे तक वहाँ पे आता है। जो आपने बात की उसमें, तो ज़ाहिर है बेटा जब ये सीटें ऊपर वाली खाली हो जाती हैं तो नीचे कांस्टेबल की सीट भी हो जाती हैं, और उस पर फिर फ्रेश ब्लड आता है। और वैसे भी किसी भी इदारे में फ्रेश ब्लड का आना बड़ा ज़रूरी होता है, और हमने हमेशा इंकरेज भी किया है। तो वो ज़ाहिर हम पहले भी इंकरेज किया है, अब भी करते हैं, उसमें कोई दो ऐसी राय नहीं इंशाल्लाह। सर थैंक यू, आपने शांगला का विज़िट किया। पहले भी जब आप DIG थे तो यहाँ मुख्तलिफ इलाकों के विज़िट कर चुके, बहुत सारे जो पुलिस स्टेशन जो के वो आपके नाम पे इनॉग्रेट किए हुए हैं। मैंने ये बिल्डिंग अभी बता रहा कि ये बिल्डिंग भी मेरे दौर की बनी हुई है मुकम्मल तौर पे। सॉरी, मेरा नाम है उमर बाचा, मेरा नाम है, मैदान न्यूज़पेपर का रिपोर्टर हूँ। और क्वेश्चन मेरा पहले ये है कि इंसर्जेंसी गुज़िश्ता अगर हम और डिकेट देखें तो 1.5 साल में ज़्यादा हुई है, रिपोर्ट्स इसकी ज़्यादा हुई है, ख़ासकर पुलिस उसमें टारगेट हुई है। एक तो इसकी वजह क्या है, वजूहात क्या सामने आ रहे हैं। दूसरा इसमें ये है कि क्या वजह है कि हमारे जो इंटेलिजेंस एजेंसी है वो क्या उसमें फेल है, इसके पास पुअर परफॉर्मेंस है कि पहले वो कार्रवाई नहीं हो रही, कि अच्छा होने के बाद वो कार्रवाई। 2-3 चीज़ें हैं उसमें। एक, आप अगर अपने ज़िले को ले लें तो माशाल्लाह शांगला उन अजला में से है या मालाकंड रीजन में जहाँ पे पिछले साल के मुकाबले में इस साल बहुत ज़्यादा अमन रहा है। आप में से ये सवाल तो आपका पड़ोसी ज़िला ही है ना, तो सवाल में पिछले साल क्या हालात थे और इस साल क्या हालात है तो आपके सामने ही है। मैं उस पर अगर कोई साथी उसमें कोई फ़र्क नहीं समझता तो मैं सवाल का बड़ा पुरअमन साल गुजरा है, शांगला का बड़ा पुरअमन साल गुजरा है। इस तरह दीर लोअर, दीर अपर में, चतराल में, ओवरऑल मालाकंड डिवीजन में बहुत बेहतर रहा है। जो आप बात कर रहे हैं राइस की, वो प्रिलिमिनरी आप बात कर रहे हैं सदर्न KP की। जी जी, सदर्न KP में हमें चैलेंजेस हैं। उसकी वजूहात बेसिकली वो यही है कि जब बाजोड़ भी साथ बाजावड़ का भी इशू है, लेकिन सदर्न KP में ज़्यादातर ये चंद अजला जो और हैं उनमें जो इशू बना वो बेसिकली देखें ना, हमारे पड़ोस में जब चेंजेस आती हैं तो लोगों का एक्सेस हुआ बहुत ज़्यादा जदीद असलहे तक। 2022 के मिड में पुलिस पहली दफ़ा अटैक हुई थ्रू थर्मल इमेजिंग वेपन। जो पुलिस शायद उस वक्त उसके पास उसको काउंटर करने के लिए कोई चीज़ ही नहीं थी। पेशावर के मदाफाती इलाकों में और बाकी इलाकों में हमारे सिपाही शहीद हुए, एक DSP साहब की शहादत हुई। नाइट टाइम अटैक बड़ा एक्यूरेट। अब जाहिर है
اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایفرٹ یہ کی گئی کہ تھرمل امیجنگ کیمپ لائے گئے. وہ تھرمل امیجنگ کیمپس پہلے ہم نے جو زیادہ ولنریبل اضلاع تھے وہاں پہ لگائے, اور پھر اس کو ایسا ایسا جو بھی ولنریبل یا سینسٹیو پوائنٹ ہے باقی اضلاع میں, شانگلہ میں بھی آئی تھنک 3-4 آپ کے لگائے گئے, وہ لگائے گئے. اسی طریقے سے دوسرا جو ہمارے پڑوس میں مطلب جو چینجز ہوئی اس کی وجہ سے لوگوں کا ایک تو جدید اسلحے تک ان کی رسائی ہوئی, اور وہ پھر ظاہر ہے اس جدید اسلحے تک رسائی نے ظاہر ہے امپیکٹ یہاں پہ بھی اس کا آیا ہے. ساؤتھ میں بھی بہت اچھے آپریشنز ہوئے, آپ اخباروں میں پڑھتے ہوں گے, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بڑے کامیابی سے ہوئے, ہو بھی رہے ہیں, بہت جگہ میں کامیابی بھی ملی ہے. لیکن ہاں یہ میں ضرور مانتا ہوں کہ ساؤتھ میں ہمارا انسیڈنٹ زیادہ ہوئے ہیں 2-3 اضلاع میں. باقی جو آپ کا نارتھ کے پی ہے, سینٹرل کے پی ہے, ہزارہ, مالاکنڈ, مردان, کوہاٹ, پشاور, اس ریجن میں کمپیریٹیولی لکی, بنو, نارتھ وزیرستان, ساؤتھ وزیرستان, ڈی خان, ٹانک, بیسیکلی جو ہم تو صدرن ڈویژن کی بات کریں, وہاں بھی پہلے سے حالات بنو میں بہت بہتر ہوئے. جو لکی ٹانک ڈی خان ہے وہاں پہ ہمیں, لیکن ہم نے کوشش اس کا اس کے چیلنج کا ایک جواب دینا تھا. اس چیلنج کا جواب کیا تھا؟ ہم نے سی ٹی ڈی کا استعداد کار بڑھایا ہے. سی ٹی ڈی کو ہم تمام ایجنسیوں تک لے گئے ہیں جو ارسٹ والی ایجنسیاں تھیں, اب تو ہم اضلاع کہتے ہیں, ضم اضلاع کہتے ہیں, تو وہاں تک اب سی ٹی ڈی کے آفیسرز بن گئے ہیں, سی ٹی ڈی کے افسر چلے گئے ہیں, سی ٹی ڈی کا انٹیلیجنس نیٹ ورک بہت بہتر ہو گیا ہے, سی ٹی ڈی کی رپورٹس بہت بہتر ہیں, سی ٹی ڈی نے کیسز ورک آؤٹ کیے. پشاور پولیس لائن حملہ بہت بڑا کیس تھا, وہ ورک آؤٹ کیا. پھر آپ کے مالاکنڈ کے میں آپ کو کیسز بتا دیتا ہوں, یہاں پہ سوات میں کیس ہوا تھا, وہ ورک آؤٹ ہوئے. نیکو والا کیس ورک آؤٹ ہوا. دی لوور میں اٹیک ہوا تھا, وہ ورک آؤٹ ہوا. تو جو کیسز ہیں وہ آپ کے آلموسٹ 95-96% سکسیس ریٹ ہے اس میں, اور وہی بیسک آپ کا ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کی ورک آؤٹ ریشو اچھا ہو تاکہ آپ ان تک رسائی حاصل کر سکیں, ان کو آپ ڈیفینڈ کر سکیں. تو میں پارٹلی آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں کہ 2-3 اضلاع میں ہمیں چیلنجز ضرور ہیں, لیکن سی ٹی ڈی, پولیس, انٹیلیجنس سب مل کے کام کر رہے ہیں تاکہ اس کو چیلنج پہ قابو پائے. انفارچونیٹلی شانگلہ ضلع بن گیا تھا, لیکن شانگلہ میں ضلع بننے کے بعد ہم نے یہ بیسیکلی ڈی ایس پی دفتر ہوا کرتا تھا, اسی ڈی ایس پی دفتر کو ہم نے ڈی پی او کا دفتر بنایا. پہلے تو یہاں کچھ بھی نہیں تھا. مجھے یہ بلاک یاد ہے, یہ میرے دور میں بنا تھا, یہ بلاک میرے دور میں بنا تھا. اس سے پہلے صرف یہ اوپر والا بھی نہیں تھا, یہ نیچے والا صرف بلاک تھا. ٹھیک ہے, اب اس دور سے وہ شروع ہوا تھا. یہ یہاں پہ نجیب صاحب ہوا کرتے تھے, اس کے دور میں پہلے ہم نے بنوایا یہ. پھر جاندیب آ گیا تھا, وہ ہم نے اس کے دور میں بنوایا تھا. تو یہ صورتحال تھی جو اب ظاہر سی بات ہے جب آپ نیا ضلع بناتے ہیں تو نئے ضلع بنانے کے لیے ریسورسز آپ کو چاہیے ہوتے ہیں. ریسورسز میں لائنس بڑی امپورٹنٹ ہے. دوسری ظاہر ہے اب جو تھانے ہیں اس کا بھی وہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ تھانے بن جاتے ہیں, ان کا بلڈنگ نہیں ہوتی, وہی چوکی کی بلڈنگ اپ گریڈ کر دیتے ہیں, وہی حالت رہتی ہے. اب یہاں پہ شانگلہ میں یہ سارے تھانے بعد میں بنے. اولندر کا بعد میں بنا تھا, کروڑا کا بعد میں بنا تھا. پھر اب ظاہر سی بات ہے وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ چیزیں, ایسا نہیں ہے کہ ان کی ضرورت نہیں تھی, ضرورت تھی. شانگلہ پسماندہ ضلع ہے, ایک جگہ سے دوسری جگہ تک رسائی مشکل ہو جاتی ہے. یختنگی کا علاقہ ہے, چکیسر کا علاقہ ہے, پورن مارتنگ کا علاقہ آ جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے وہ دور افتادہ علاقے ہیں وہاں. تو ظاہر ہے وہاں پہ لوکل تھانے کا ہونا, یا اب کبل گرام میں ہم نے تھانہ بنوایا تھا, وہ بن گیا تھا. پھر اس کے ساتھ ایک اور تھانہ اس سائڈ کو بنایا تھا, کماچ کا تھانہ بنایا تھا. تو اب وہ چیزیں بڑی ضروری ہیں, لیکن ساتھ ساتھ ان کا انفراسٹرکچر بھی ڈیولپ کرنا ضروری ہے. فرنیچر کا میں دیکھ لیتا ہوں کیونکہ چھوٹی ڈیمانڈ ہے. یہاں ٹوریزم کی بات کی سر, شانگلہ میں ٹوریزم پولیس نہیں ہے سر. آپ نے سمر ونٹر کی بات کی کہ یہاں سر ابھی شروع ہوا ہے. ٹوریزم پولیس جو ہے میرا خیال ہے اس کا اسپریڈ ہونا چاہیے. ٹوریزم پولیس بیسیکلی پولیس ڈپارٹمنٹ اس کو ڈیل نہیں کرتا, وہ بیسیکلی جو ڈپارٹمنٹ ہے کلچر ٹوریزم کا وہ ڈیل کر رہا ہوتا ہے.